नाज़रीन, सिंध पुलिस में इनकलाबी तब्दीलियों के हवाले से मैं पहले ही एक बहुत ही खौफनाक खबर जो है वो ब्रेक कर चुका हूँ कि किस तरीके से सिंध के वज़रा के मर्ज़ी के ख़िलाफ़ उनके हल्का इंतखाब में पीर पगाड़ा ग्रुप से ताल्लुक़ रखने वाले DSPs की पोस्टिंग कर दी गई है। वज़रा के चीख व पुकार के बावजूद सिंध पुलिस के IG जावेद आलम ओडो जो है उन DSPs के ऑर्डर मनसूख करने में कामयाब नहीं हो सके। अभी पहले ऑर्डर की स्याही खुश्क नहीं हो पाई थी कि ख़ुद असल सरकार की जानिब से सिंध पुलिस और सिंध हुकूमत पर एक और खौफनाक धमाका एक नोटिफिकेशन के इजरा की शक्ल में कर दिया गया है। ये नोटिफिकेशन नहीं बल्कि तोप का एक गोला है जो वफाक की जानिब से सिंध हुकूमत पर बिलखुसूस और सिंध पुलिस पर बिलउमूम और ख़ुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर फेंका गया है। कहा यह जा रहा है कि ये नोटिफिकेशन असल सरकार के दबाव पर जो है सेक्रेटरी स्टेट ने जारी किया है। ये नोटिफिकेशन जो है ये एक सिंध पुलिस के DIG और 7 SSPs के ट्रांसफ़र से मुतालिक है। इनकी खिदमात जो है सेक्रेटरी स्टेट ने सिंध हुकूमत सिंध पुलिस से मांगी है, उनकी राय तलब की है कि अगर इन 8 PSP अफसरों की खिदमात वफाक हासिल कर ले तो उस पर सिंध हुकूमत को कोई एतराज़ तो नहीं। इस तरीके से असल सरकार ने जो है वो ख़ुद सेक्रेटरी स्टेट का कांधा इस्तेमाल करते हुए गेंद जो है वो सिंध हुकूमत की कोर्ट में डालती है। अब उनकी राय मांगी जा रही है कि उन अफसरों में किन अफसरों के रोकने की शक्ल में जो है वो सिंध हुकूमत और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी दिलचस्पी ज़ाहिर कर रही है। इसमें जो है ख़ुद एक DIG है जो कि इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, DIG मोहम्मद फ़ारूक अहमद हैं। इस तरीके से SSP जो है वो ज़ीशान शफ़ीक सिद्दीकी हैं जो 4 साल तक जो है डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के SSP केसेस से अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे चुके हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा डॉक्टर आसिम की आशीर्वाद की वजह से अब चूँकि उनकी आशीर्वाद हासिल नहीं है तो अब उनका सिंध पुलिस में रहना वक्त ज़िया करने के मुतरदिफ है, इसलिए वो भी सिंध से अब बाहर निकलना चाहते हैं। इस तरीके से जो है शबीर अहमद सेटार जो है उनकी भी जो है वो इस वक्त सिंध हुकूमत से नहीं बन पा रही है। वो भी चाह रहे हैं कि वो इरफान समूह के कैंप को ज्वाइन करे और जाके वहाँ पर कोई अच्छी पोस्टिंग हासिल करने में कामयाब हो जाए, यानी कि पंजाब। इसी तरीके से जो है ख़ुद शुमाइल रियाज मलिक जो जैकबाबाद के भी SSP रह चुके हैं, एजाज जाकरानी के बहुत करीब थे। जब नेब ने एजाज जाकरानी की गिरफ्तारी के लिए छापा मारा था तो नेब के उस छापे को नाकाम बनाने में जो है ख़ुद इसी SP का मरकज़ी रोल था। इसके मरकज़ी रोल के नतीजे में जो है नेब जो है वो ख़ुद एजाज जाकरानी को करप्शन के बहुत बड़े केस में गिरफ़्तार नहीं कर सकी थी और उस वक्त के IG सिंध मुश्ताक महर ने शुमाइल रियाज मलिक की उस मुबैना सहूलतकारी पर उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई के लिए एक लंबी चौड़ी रिपोर्ट सेक्रेटरी स्टेट को भिजवाई थी, उनके ख़िलाफ़ सख्त तरीन एक्शन लेने के गर्ज से। इसी तरीके से जो है ख़ुद कैप्टन काशिफ आफ्ताब अहमद अब्बासी जो कि बहुत जो है ना दबंग तरीके से जो है खैबर पख्तूनख्वा से सिंध पुलिस में आए थे और अपनी पसंद की पोस्टिंग उन्होंने मलिर की हासिल कर ली थी और ये तासुर दिया था कि वो जो है बहुत असल सरकार के बहुत करीब हैं, उनके रिश्तेदार हैं, लिहाजा वो कुछ भी कर सकते हैं। IG हो या एडिशनल IG वो उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, इस किस्म का तासुर दिया था। लेकिन बाद में उस तासुर के गुब्बारे में से जो हवा निकल गई और अब वो पोस्टिंग के लिए तरस रहे हैं, इसलिए उन्होंने भी जो है वो सिंध को खैराबाद कहने का इरादा किया और अपनी रिक्वेजिशन निकलवाई और अब वो भी सिंध से बाहर जा रहे हैं। यही हाल जो है कैप्टन रिटायर्ड जो है सदाम हुसैन खासखेली का है। इसी तरीके से हालांकि उनके पास पोस्टिंग है खैरपुर की, लेकिन फिर भी जो है वो यहाँ से दादू की पोस्टिंग है लेकिन वो निकलना चाह रहे हैं। यही हाल जो है वो हफीज़ और रहमान
بگٹی کا ہے جو کہ سینٹرل یہاں پر اس وقت پولیس ٹریننگ سینٹر میں ہے۔ اس سے قبل جو ہے وہ گوٹکی میں اپنی بہادری، دیانتداری، ایمانداری کے ڈنکے بجا چکے ہیں، لیکن سندھ سرکار کو خاص طور سے اس وقت کے سندھ پولیس کے آئی جی غلام نبی میمن اور ان کے ڈی آئی جی جو سکھ تھے، ان سے ان کی جو ہے بن نہ سکی۔ سکھر کے ڈی آئی جی سے میرا اشارہ جو ہے خود پیر محمد شاہ سے، اور دونوں میں جھڑپ ہو گئی تھی، ایک دوسرے پر جو ہے ڈاکوؤں کی مدد کے الزامات عائد کیے تھے، اور اس پر دونوں کا جو ہے وہاں سے ٹرانسفر کر دیا گیا تھا، اور اسی وقت جو ہے آئی جی سندھ نے ان کی خدمات جو ہے وفاق کے حوالے کرنے کا خواہش کا اظہار کیا تھا، جس پر اب جا کر عمل درآمد ہونے جا رہے۔ اس طریقے سے کیپٹن ریٹائرڈ فیضان علی بھی اس لسٹ میں شامل ہیں۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ اس میں دو جو ایسے افسران ہیں جنہیں رکوانے کی کوشش کی جائے گی، کیپٹن فیضان کی اور صدام حسین خاصخیلی کی۔ صدام خاصخیلی کے پش پر جو ہے سندھ کے وزیر داخلہ چٹان کی طرف سے کھڑے ہیں، تو فیضان کے پش پر جو ہے وزیر اعلیٰ سندھ کے جو پرسنل سٹاف آفیسر ہیں یعنی ڈی آئی جی فرخ بشیر کھڑے ہیں۔ یہ دونوں جو ہے وہ انہیں رکوانے کی کوشش کریں گے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ اس لسٹ کے بعد ایک اور لسٹ ہے 45 پی ایس پی افسروں کی، 45 پی ایس پی افسروں کی لسٹ ہے، حالانکہ اتنے افسران جو ہے وہ سندھ میں پوسٹڈ نہیں ہیں، معلوم نہیں تھی لمبی چھوڑی لسٹ کیسے انہوں نے بنا لی، لیکن ان کی بھی خدمات جو ہے وہ مانگی جا رہی ہے۔ یہ قسطوں میں جو ہے یہ نوٹیفیکیشن آئے گا اور سندھ حکومت کی رائے حاصل کی جائے گی۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ اس قسم کی یہ خط و کتابت کے ذریعے سندھ حکومت کا موڈ معلوم کیا جا رہا ہے کہ وہ ان کے حلف یافتہ کتنے پی ایس پی افسران ہیں جو اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے بی ٹیم کا جو ہے وہ کردار ادا کریں، تاکہ ان کے خلاف آگے چل کر اصل سرکار کو کارروائی کرنے میں آسانی ہو، ان کی شناخت ہو سکے کہ یہی لوگ جو ہے یہ پی ایس پی گروپ پر جو ہے بدنما دھبا بن چکے ہیں۔ ناظرین، یہ تھا اس وقت کا ہمارا ہنگامی پروگرام۔ کیسا لگا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اب پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس وقت پیر پگاڑا کے حلف یافتہ جو ان کے مرید ہیں، وہ جو ڈی ایس پی بن گئے ہیں، ان کی پوسٹنگ وزراء کے حلقوں میں کر دی گئی ہے۔ خاص طور سے ذوالفقار شاہ کا جو حلقہ ہے، یہاں پر ان کا دادے کے نام پر ایک گاؤں ہے شجاع آباد، یہ میرپور خاص میں ہے، وہاں پر جو ہے جو پوسٹنگ کی گئی ہے امین جنیجو کی، یہ خود مرید ہیں پیر پگاڑا کے۔ اس طریقے سے امیر بخش ڈی ایس پی ہے، عارف ہنگورو ہے، علی نواز منگریو، یہ سب کے سب جو ہے وہ پیر پگاڑا کے ایسے مرید ہیں جو ان کے لیے اپنی جانوں کی قربانی تک دے سکتے ہیں۔ ان کے لیے نوکری، ان کے لیے آئی جی، ان کے لیے ایڈیشنل آئی جی، ان کے لیے ڈی آئی جی، سب کے سب بے معنی ہیں اپنے پیر پگاڑا کے آگے، تو لہٰذا وہ پیر پگاڑا کا حکم زیادہ مانیں گے آئی جی اور ڈی آئی جی کے احکامات کے مقابلے میں۔ تو لہٰذا یہ ایک خطرے کی گھنٹی ہے خود پاکستان پیپلز پارٹی اور ان وزراء کے لیے جن وزراء کے علاقوں میں جو ہے وہ ان کی پوسٹنگ جو ہے وہ اس وقت کر دی گئی ہے۔ یہ خطرے کی گھڑی ہے۔ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ ایک بہرحمانہ آپریشن جو ہے وہ آگے چل کر بجٹ کے بعد 28ویں ترمیم کے بعد جو ہے وہ بہرحمانہ آپریشن جو ہے وہ سندھ کے حرام خور وزراء، سندھ کے حرام خور اراکین اسمبلی، سینیٹرز اور دوسرے عہدیداروں کے خلاف جو ہے وہ شروع ہونے جا رہا ہے، جس کے لیے ابھی سے جو ہے وہ تیاریاں ہو رہی ہیں، اور اس قسم کے افسران کی خدمات لی جا رہی ہے۔ سندھ پولیس کے آئی جی اور خود سندھ کے وزیر اعلیٰ کو پہلے ہی اعتماد میں جو ہے وہ اصل سرکار نے لے لیا ہے، یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ اسی کے ساتھ یہ چاہتا ہوں